आज यकम रबीउल सानी पहली नौचंदी जुमारात के दिन एक मुट्ठी चीनी पर जो बंदा ये वजीफ़ा पढ़ लेता है उसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। ये मौका बार बार नहीं आएगा, जल्दी कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन, आज रबीउल सानी की पहली तारीख और पहली जुमारात के दिन जो बंदा भी एक मुट्ठी चीनी पर इस वजीफ़े को बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ लेता है वो अल्लाह के करीब हो जाता है। अल्लाह उसे अपने करीब कर लेता है, इतना करीब करता है कि उसे अपना दोस्त बना लेता है। और जिसे अल्लाह अपना दोस्त बना ले तो फिर अगर पूरी दुनिया इकट्ठी होकर उसको नुकसान पहुंचाना चाहे तो वो नुकसान नहीं पहुंचा सकती। आज रबीउल सनी की पहली जुमारात के दिन ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से जो भी पढ़ लेगा रब करीम पूरे साल की रहमतों बरकतों से माला माल फरमा देंगे। ये वजीफ़ा इतना ख़ास है कि अगर कोई बंदा सिर्फ एक बार पढ़ता है तो पूरे साल का मालो दौलत, पूरे साल की कामयाबियाँ सिर्फ एक दिन का ये वजीफ़ा पढ़ने से मिल जाएंगी। अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा सदका और खैरात किया करो, क्योंकि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा सदका और खैरात किया करते थे। सदका अल्लाह के गज़ब को ठंडा करता है, गुनाहों को बख्शवाता है, हमारे लिए आसानियों का सबब बनता है, हमारे रिज़्क में खैर व बरकत भी होती है। सदका देने से बुराइयां दूर होती हैं, बलाएं टलती हैं। एक हदीस मुबारका में आता है, सदका गुनाहों को ऐसे मिटाता है जैसे पानी आग को बुझाती है। तो लिहाजा हमारे नबी भी इस महीने में खूब सदका और खैरात किया करते थे। अगर आप भी अपनी ज़िंदगी से तमाम मुश्किलात को और तमाम परेशानियों को निकाल कर एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहते हैं, एक ऐसी ज़िंदगी जिसमें हर कदम पर कामयाबी मुकद्दर हो जाए, जिसमें ना रिस्क की तंगी हो, ना बीमारियां हो, ना परेशानियां हो, ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, तो आज रबीउल सनी की पहली जुमारात के दिन एक मुट्ठी चीनी पर यह वजीफ़ा पढ़ लेना। अगर मेरा बस चलता तो मैं आप में से हर एक को बाजू से पकड़कर मुसल्ले पर बिठाती और कहती कि आज कबूलियत की घड़ियां हैं, आज तकदीर के फैसले हो जाएंगे, आज जो मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी। आज रबीउल सनी की पहली जुमेरात का दिन है, आज के दिन की कदर कर लो, एहतराम कर लो। ये दिन बरकत वाला है, अजमत वाला है, कबूलियत वाली घड़ियां रखता है। ये मौका हाथ से जाने मत देना। आज अगर आपने रबीउल सनी की पहली जुमारात के दिन को लापरवाही से गुजार दिया, दुनिया के कामों में मसरूफ़ रहकर गुजार दिया, तो पूरे साल का पछतावा मुकद्दर हो जाएगा। और अगर चंद मिनट निकाल कर ये वजीफ़ा पढ़ लिया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरे साल की दौलत, पूरे साल का रिज़्क आपके नसीब में, आपकी किस्मत में लिख देगा। पूरे साल के नसीब को चमका देगा, पूरे साल की खुशियाँ आपकी झोली में डाल देगा। बदबख्त है, बदकिस्मत है वो इंसान जो आज चंद मिनट निकाल कर ये वजीफ़ा नहीं पढ़ेगा। आपको जो भी काम है, आप जो भी करना चाहते हैं, आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा ये चंद मिनट का वजीफ़ा आज आपने लाजमी पढ़ना है, और ये आज का मुजर्रब और मुस्तनद अमल है। ये आज के दिन का एक ऐसा नायाब अमल है कि हर कोई सीने का राज नहीं बताता। मैं आज वो वजीफ़ा लेकर आई हूँ जिससे लाखों लोगों की हाजतें पूरी हुई हैं, परेशानियाँ दूर होती हैं, जिससे लाखों लोगों ने फ़ायदा उठाया। आज का दिन बड़ा खूबसूरत दिन है, आज का दिन बड़ा बरकत वाला दिन है। आज मांग लो, क्या मांगते हो। आज मांगने वाला अगर ख़जाने भी मांगेगा, मनपसंद नौकरी मांगेगा, मनपसंद शादी भी करना चाहेगा, तो मेरा रब गैब से अता फरमाएगा। याद रखिएगा, रबीउल सनी की पहली जुमारात के दिन नसीब और तकदीर लिखवाने का दिन है। ये वक्त हाथों से निकल गया तो पूरे साल का पछतावा मुकद्दर हो जाएगा। आज जिसको जब जहाँ जैसे वक्त मिलता है, चंद मिनट निकाल कर ये वजीफ़ा पढ़ लेना, पता नहीं फिर मौका मिले या ना मिले। अल्लाह पाक ने आज की वो कबूलियत की घड़ियां आपको अता फरमाई हैं कि आपने बताए गए तरीके और तरतीब से ये वजीफ़ा पढ़ना है। एक एक नुक्ता, एक एक बात, एक एक चीज़ समझाने की पूरी कोशिश करेंगे। उसकी वजह यह है कि रबीउल सनी की पहली जुमेरात का दिन साल में सिर्फ एक बार आता है, और ये रात, ये दिन इतना कबूलियत का है कि आज ये वजीफ़ा पढ़ने वाला पूरे साल की खुशियाँ समेट लेता है। अगर आप भी सिर्फ चंद मिनट के वजीफ़े से पूरे साल की टेंशनों से, मुसीबतों से, डिप्रेशन से, मायूसियों से जान छुड़वाना चाहते हैं, तो आज का ये वजीफ़ा किसी सूरत मत छोड़िएगा। आप दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक़ रखते हैं, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, बांग्लादेश, नेपाल, अमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस भी कोने से आपका ताल्लुक़ है, जब भी रबीउल सनी की पहली जुमारात का दिन आ जाए तो आपने ये वजीफ़ा किसी सूरत नहीं छोड़ना। आप चाहे सुबह नमाज फ़जर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, नमाज असर, मगरिब, इशा,
حتیٰ کہ رات کے 10 11 12 بھی بج جائیں تب بھی آپ نے اس خاص وظیفے کو لازمی پڑھنا ہے، اور نہ ہی جگہ کی کوئی قید ہے، نہ ہی وقت کی کوئی پابندی ہے۔ آپ دکان پر ہیں، دکان پر پڑھ لیں، چلتے پھرتے پڑھ لیں، لیکن آپ نے آج کا یہ وظیفہ پڑھنا ضرور ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وظیفے کی فضیلت اور برکت کو میں جانتی ہوں۔ آج تک یہ وظیفہ جس کو بتایا، جس نے بھی پڑھا، جس حاجت کے لیے پڑھا، رب کریم نے مالا مال فرما دیا۔ آج رب کریم سے جو بھی مانگنا چاہتے ہو مانگ لیجئے گا۔ آج کھل ڈل کر مانگ لو۔ آج یہ نہ سوچنا کہ تھوڑا مانگ لوں، یہ نہ سوچنا کہ میں 1-2 لاکھ مانگ لوں۔ آج رب کریم سے کروڑوں بھی مانگو گے تو میرا رب عطا فرمائے گا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے؟ آج ربیع الثانی کی پہلی تاریخ، پہلی جمعرات کا پورا دن، پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے ایک مٹھی چینی لے کر باوضو مصلے پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ مختصر اور آسان سا درود صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے، کیونکہ اس درود پاک کی فضیلت اور برکت سب سے زیادہ ہے۔ جو بھی آپ درود پاک پڑھیں آپ نے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک فرمان کا مفہوم ہے کہ جو شخص مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ درود شریف کثرت سے پڑھا جائے تو پریشانیوں سے نجات ملتی ہے۔ 1 مرتبہ حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی تنگ دست ہے، کوئی کرائے کے مکان میں رہتا ہے، در در کے دھکے کھا چکا ہے۔ آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو مقصد ہے، اس کی نیت کریں اور فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ تعوذ و تسمیہ پڑھنے سے تمام شیاطینی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اور جس کام کے شروع میں تعوذ و تسمیہ پڑھ لیا جاتا ہے اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے تمام مقاصد کی نیت کر لی، تعوذ و تسمیہ پڑھ لیا، تو اب یوں محسوس کریں جیسے دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم ہو گیا۔ آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر اس خاص وظیفے کو پڑھ رہے ہیں۔ اس عمل کے دوران آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی اور نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ یہ اللہ کا ایک ایسا نام ہے جسے پڑھنے کے بعد اللہ کسی کو محتاج نہیں رہنے دیتا۔ اگر آپ بھی رزق کی تنگی سے، غربت کے فکر و فاقے سے، محتاجی سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ نے سب سے پہلے نمبر پر اللہ کا نام یا قہارو پڑھنا ہے۔ یا قہارو اللہ کریم کا وہ صفاتی نام ہے جو رزق کی بندشوں کو، اولاد کی بندش کو، نظر بد کو، حسد کو تباہ اور برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ آج اکثر جن کے کاروبار بند ہوتے جا رہے ہیں، جن کی نوکریاں چھوٹ جاتی ہیں، جن کی نوکریاں نہیں ملتی، نظر بد، حسد، جادو جنات کی وجہ سے بے اولادی بھی ہو رہی ہے، بے روزگاری بھی ہو رہی ہے۔ آج کا دشمن آپ کو گولی نہیں مارتا، آپ کو جادو جنات سے مارتا ہے، آپ کے رزق میں بندش لاتا ہے، آپ کو محتاج کر دیتا ہے، آپ کو فاقوں پر لے آتا ہے۔ آج کا دشمن ہمیں گولی سے نہیں مار رہا، آج کا دشمن ہماری اولادوں کو نشوں پر لگا دیتا ہے، اور نشہ ہماری پوری نسل کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ تو بہتر کیا ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کی حفاظت کرنی ہے، ہمیں محتاط رہنا ہے۔ اس لیے آج آپ نے یا قہارو کو پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا قہارو 1 بار ہو گیا، یا قہارو 2 بار ہو گیا، یا قہارو 3 بار ہو گیا۔
इस तरह से आप या कहारू को हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है। 11 बार पढ़ने का मतलब है कि आपने इस मोहब्बत और अकीदत से पढ़ना है कि अर्श इलाही पर बैठा रब राज़ी हो जाए। और जब कोई बंदा या कहारू पढ़ता है, मुसीबत में, तंगदस्तियों में, परेशानियों में, नज़र बद और हसद से जान छुड़ाने के लिए तो आपके करीब फरिश्ता गैबी मुवक्कल हाज़िर हो जाता है, जो आपके तमाम मसाइल का जड़ से ख़ात्मा कर देता है। 11 बार या कहारू पढ़ कर एक मुट्ठी चीनी पर फूंक मार दें। जब आप 11 बार या कहारू पढ़ लें तो इसके बाद दूसरे नंबर पर आपने कौन सा अमल पढ़ना है? दूसरे नंबर पर जो वजीफ़ा आपने पढ़ना है वो वजीफ़ा या रब्बाना का वजीफ़ा है। या रब्बाना का मतलब है ऐ मेरे रब। जब आप अल्लाह पाक को अल्लाह पाक की सिफ़त से पुकारेंगे, जब अल्लाह पाक को या रब्बाना से पुकारेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाएगा, आपके रास्तों की रुकावट को हटाएगा, नसीब को उजागर फरमाएगा। आपने या रब्बाना को कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है? तवज्जो कीजिएगा। या रब्बाना 1 बार हो गया, या रब्बाना 2 बार हो गया, या रब्बाना 3 बार हो गया। इस तरह से आप या रब्बाना को हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें, आप तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है। रब की रहमतें अपनी तरफ मतवज्जो करवाने के लिए ये नाम सबसे बेहतरीन है। यह रब की बड़ी ही पाकीज़ा सिफ़त है। 11 बार या रब्बाना पढ़कर आपने एक मुट्ठी चीनी पर फूंक मारनी है। अब तक आपने 2 वज़ाइफ़ पढ़ लिए, तो अब आपने तीसरे नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है, ये वजीफ़ा कुरान मजीद की एक मुख्तसर सूरत का वजीफ़ा है। ये सूरत अल्लाह पाक की लाडली सूरत है, अल्लाह की प्यारी सूरत है, जिसे सूरह कौसर कहा जाता है। आप नमाज में सूरह कौसर भी तिलावत से कसरत करते हैं। इस दौलत वाली सूरत भी कहा जाता है। जो माएँ बहनें कहती हैं कि हमारे घर के मर्दों को रोज़गार नहीं मिलता, हमारे घर से फ़िक्र फ़ाक़ा ख़त्म नहीं होता, हमारी परेशानियां रिज़्क़ की तंगी ख़त्म होने का नाम नहीं लेती, तो आज आप एक बार यह वजीफ़ा लाजमी पढ़ कर देखिएगा। पहले नंबर पर आपने 11 बार या कहारू पढ़ा, फिर दूसरे नंबर पर आपने 11 बार या रब्बाना पढ़ा, अब तीसरे नंबर पर आपने सूरह कौसर पढ़नी है। अब ख़जाने लूटने का वक्त है और सूरह कौसर वो ख़ास सूरत है जो हमें कसरतें अता करती है। जब इस सूरत की बुलंद आवाज़ से घर के अंदर तिलावत की जाती है तो उस घर से हर तरह की परेशानियां, मुसीबतें ख़त्म हो जाती हैं। ये कुरान पाक की ऐसी सूरत है जिसे कामयाबी का राज कहा जाता है, जिसे दौलत का ख़जाना कहा जाता है, जिसे पढ़ने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहता, और वो सूरत सूरह कौसर है जो कि अल्लाह की लाडली सूरत है। सूरह कौसर की तिलावत समात फरमा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर। आप सूरह कौसर को हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या आप तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ 33 बार पढ़नी है। और जब आप सूरह कौसर की तिलावत कर रहे हों, आप रोते हुए, तड़पते हुए, सिसकते हुए, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए रब करीम से मांगते चले जाएं। यकीन कीजिए ये ऐसी बाबरकत सूरत है जिसे 33 बार पढ़ने से अल्लाह ताला आपकी नस्लों को आबाद कर देगा। जिन गुनाहों की पकड़ की वजह से अल्लाह ने आपका रिज्क तंग किया है, आपके घर में परेशानियां हैं, फाके हैं और तंगदस्तियां हैं, इस सूरह मुबारका की फजीलत और बरकत से हर तरह की परेशानियां, हर तरह के गुनाह और हर तरह की बंदिशें टूट जाएंगी और कामयाबी आपका मुकद्दर हो जाएगी। 33 बार सूरह कौसर पढ़कर एक मुट्ठी चीनी पर फूंक मार दें। 33 बार सूरह कौसर पढ़ने के बाद आज का आखिरी और चौथा वजीफ़ा, जिसके बगैर ये अमल नामुकम्मल है, आपने अल्लाह पाक के 2 बहुत ही ख़ास नाम पढ़ने हैं जो कि रिज़्क के हवाले से, अर्जेंट पैसों की ज़रूरत के हवाले से सबसे बेहतरीन नाम है। और ये नाम या हय्यू या कय्यूम हैं। इन नामों को इसमें आज़म भी कहा जाता है, उसे फ़रिश्तों का वजीफ़ा भी कहा जाता है, सहाबा कराम का वजीफ़ा भी कहा जाता है। या हय्यू या कय्यूम को पढ़ने के फ़ायदे बहुत सारे हैं। या हय्यू या कय्यूम को पढ़ने के बाद चाहे कितनी ही पुरानी बीमारी क्यों ना हो, चीखें मारती हुई जिस्म से बाहर निकल जाती है। या हय्यू या कय्यूम पढ़ने से कई सालों की पुरानी गुर्बत, तंगदस्तियाँ, घर में बेसकूनी और बेबरकतियाँ जो भी आपके घर में हैं वो सब बाहर निकल जाएगा। घर के कोने कोने से गुर्बत का खात्मा हो जाएगा। आप दोबारा से कामयाबी की तरफ रवां दवां हो जाएंगे। आपकी कोई भी परेशानी है, चाहे वो रोज़गार के हवाले से हो, चाहे वो नज़रे बद, हसद, जादू जिन्नात के हवाले से हो, या हय्यू या कय्यूम पढ़ने से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। या हय्यू या कय्यूम को आपने कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है, मुलाहिज़ा कीजिए। या हय्यू या कय्यूम 1 बार हो गया, या हय्यू या कय्यूम 2 बार हो गया,
یا حیو یا قیوم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا حیو یا قیوم کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب اللہ کریم کو یا حیو یا قیوم سے پکاریں گے تو اللہ پاک آپ کی ہر بات، آپ کی ہر جائز حاجت کو پورا فرمائے گا۔ 11 بار یا حیو یا قیوم پڑھ کر ایک مٹھی چینی پر پھونک مار دیں۔ پہلے نمبر پر آپ نے 11 بار یا قہار کو پڑھنا ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے 11 بار یا ربانہ کو پڑھنا ہے۔ تیسرے نمبر پر آپ نے 33 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ چوتھے نمبر پر آپ نے 11 بار یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ سارے اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو آخر میں پھر 3 بار درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے چینی کا کیا کرنا ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے۔ آج کل برسات کے دن ہے، کیڑے مکوڑے، اللہ کی مخلوق بھوکی ہے، پیاسی ہے۔ آپ نے یہ چینی یا تو کسی درخت کے سائے میں ڈالنی ہے یا جہاں چرند پرند حشرات یا چینی کھا جائیں، یا تو پھر کسی کھلی جگہ پر ڈال دیں جہاں چرند پرند حشرات کیڑے مکوڑے کھا جائیں۔ جیسے ہی اللہ کی مخلوق یہ چینی کھائے گی دنیا آپ کی بدل جائے گی، آپ کی تمام تنگ دستیاں دور ہو جائیں گی، آپ کی زندگی میں بہاریں آ جائیں گی۔ آپ کی جو بھی رزق کی تنگی ہے یا جو بھی آپ کا دولت کا مسئلہ ہے، اللہ پاک ایسا نظام فرمائیں گے کہ پورا سال آپ کے پاس ڈھیروں دولت آتی رہے گی، جو آپ کو خود بھی پتہ نہیں چلے گا کہ میرے پاس دولت، میرے پاس پیسہ کہاں سے آ رہا ہے۔ ناظرین، اللہ پاک بہت عطا کرنے والا ہے اور اس وظیفے کی برکتوں کو آپ کو بہت زیادہ عطا فرمائے گا۔ یہ جو عمل آپ کو بتایا ہے، یہ عمل آپ کی نسلوں کو مالا مال کر دے گا۔ ان کلمات کی بدولت اور اللہ پاک کا جو صفاتی نام بتایا ہے، اس وقت اللہ پاک کی فوری مدد آ جائے گی۔ آپ اس وظیفے کو کبھی نہیں چھوڑنا۔ اس وظیفے کے کرنے والے دین و دنیا میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ یہ جو عمل آپ کو بتایا ہے، یہ آج کے دن آپ نے ضرور کرنا ہے۔ جو بندہ اس مہینے میں اللہ پاک کا ذکر کرتا ہے، اللہ کی ذات جلال میں آ جاتی ہے، اور جب رب کی رحمت جلال میں آتی ہے پھر مانگنے والا فریاد کرتا ہے اور اس کی ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ میرا رب جھولیاں بھر بھر کر دیتا ہے۔ یہ انتہائی مجرب وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد میرا رب آپ کے اوپر رحمتیں فرمائے گا انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، نماز کا اہتمام لازمی کریں اور قرآن پاک کی تلاوت بھی لازمی کیا کریں۔ قرآن پاک کی تلاوت کرنے سے گھر میں بہت زیادہ خیر و برکت آتی ہے اور گھر امن کا گہوارہ بنتا ہے۔ محترم ناظرین، یہ تو ایک تحفہ ہے جو آج میں نے آپ کو بتایا۔ اللہ تعالی ہم سب کے دکھ درد اور تمام تکالیف کو اپنے فضل و کرم سے دور فرمائے اور ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔